बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि कल एक आतिफ खान ने बड़ी शानदार ट्वीट की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो खैबर पख्तूनख्वा के साबिक वज़ीर हैं, वो कहने लगे कि ये जो क्राइसिस है इसमें से नई लीडरशिप उभरेगी, ये जो छोड़ के लोग जा रहे हैं ये मैटर नहीं करते। मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि असल में बड़े आदमी का या लीडर का पता उस वक्त चलता है जब क्राइसिस हो, मुश्किल हो, उसमें से कोई रास्ता निकाले। कल इमरान खान के घर के बाहर मीडिया मौजूद था, अंदर हमारे बहुत सारे दोस्त रिपोर्टर्स गए हुए थे, तो वहां पे इमरान खान आए, उन्होंने इंटरेक्ट किया। एक बात बड़ी खूबसूरत की, उन्होंने कहा मुझे सब भी छोड़ दें, और यूं हाथ से इशारा करके बताया कि मैं अगर अकेला भी हूं तो मैं इस चीज से पीछे नहीं हटूंगा। लेकिन इस पूरी मुश्किल, इस पूरे क्राइसिस के दौरान इमरान खान को आप दाद दें कि उन्होंने जहानत के साथ एक बहुत बड़े प्लॉट को नाकाम बना दिया है, और आज एक वफ्द जो है वो ज़मान पाक जाएगा। आप जानते हैं कि वो आमिर मीर जो है वो टीवी पे बैठ के तड़ियां लगा रहा था, और वो निगरान वजीर है, लेकिन लगता ये है शायद पूरा पंजाब वो जीत के आया हुआ है। हालांकि अपने महल्ले की यूनियन काउंसिल जीतना भी उसके या उसके ख़ानदान की बस की बात नहीं है। बड़े अरसे से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट के ऊपर वो लड़ते हुए नजर आ रहे हैं। अब उसने अल्टीमेटम दिया जी 24 घंटे हैं। एक तो ज़रा फ़िरौनियत और वो गुरूर और तकब्बुर देखें, 24 घंटे हैं। उस 24 घंटे के पूरे होने के बाद पुलिस वहाँ पे पहुँची और तहरीक इंसाफ ने कैमरे वालों को कहा कि आप भी आ जाएं, और उसके बाद 8 दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया गया। वो कहाँ से गिरफ्तार किया गया मालूम नहीं है, तो पता ये चला पुलिस की जानिब से जी ये फरार हो रहे थे। हालांकि तमाम मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि वो वहाँ पे मौजूद है। एक भी मशकूक शख्स ज़मान पाक के अंदर मौजूद इस वक्त नहीं है। लेकिन अब जब सारी सूरत हाल, प्लॉट नाकाम हो गया, तब अगली खबर सुनिए। अब वो जो गुरूर और तकब्बुर के अंदर डूबे हुए लोग थे वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं जी पंजाब हुकूमत ने अब कमिश्नर की सरबराही में आज एक वफ्द ज़मान पाक जाएगा। इमरान खान इस वक्त इंसदादे दहशतगर्दी अदालत के अंदर है, लाहौर हाई कोर्ट भी गए, चूँकि आज उनकी ज़मानतों के हवाले से वो पेशी हो रहे हैं। अब पंजाब हुकूमत जो तड़ियाँ लगा रही थी, सारा कुछ कर रही थी, वो क्या कह रही है? वो कह रही है हम एक ज़मान पाक वफ्द भेजेंगे, जुमे के बाद ये वफ्द इमरान खान से मुलाकात के लिए ज़मान पाक जाएगा, और कम से कम 400 पुलिस एहलकार ज़मान पाक जाएंगे, और ज़मान पाक में कैमरों की मौजूदगी में तलाशी ली जाएगी। आमिर मीर का बताना है। अब ये 400 पुलिस एहलकार क्यों चाहिए? ये ताकत है, ये हैबत डालनी है, ये लोगों में खौफ डालना है, उनको बताना है कि इमरान खान के साथ हम क्या कर रहे हैं। लेकिन मेरा सिर्फ एक सवाल है, जो भी ये लोग सोच रहे हैं, जो ऐसे फैसले कर रहे हैं, कि क्या ऐसा करने से, चले खौफ तो आप फैला सकते हैं, लोगों को डरा धमका तो सकते हैं, लेकिन क्या इमरान खान और आम वोटर का या पाकिस्तानी का जो कनेक्शन है वो ख़त्म कर सकता है? ये इतनी देर ना ये चीज़ें चल सकती हैं ना चलेंगी, वो चीज़ें निकल आएंगी। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब सिर्फ और सिर्फ ये है कि आप इस वक्त ताकत के नशे में बदमस्त हैं, और आपको ये नहीं पता कि आपसे पहले भी जो शख्स यहाँ पे तख्त नशीं था, वो वाला शेर जो है, तुमसे पहले जो एक शख्स यहाँ तख्त नशीं था उसको भी अपने खुदा होने पे इतना ही यकीन था। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये सब वक्त जो है वो गुजर जाता है। अब ये इमरान खान को काबू करने की सारी कोशिश है, और दूसरी जानिब वो फजलुर रहमान है, उसने रात रोना धोना शुरू कर दिया। रात काफ़ी देर लेट जो है उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा जी इमरान खान की सहूलतकारी अब भी जारी है। फिर मैंने कल आपको खबर दी थी कि अमेरिका के 60 अरकान कांग्रेस ने अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा को ख़त लिखा है और कहा है कि इंसानी हुकूक का मामला जो है वो उठाया जाए। उसके ऊपर कहा आप देखा जी उसको बचाने के लिए कौन आ गए। यानी फजलुर रहमान के कहने का मतलब ये है कि हम लोगों को मारेंगे, हम लोगों के साथ ये करेंगे, और हम लोगों को रोने भी नहीं देंगे, हम लोगों को आवाज़ भी नहीं उठाने देंगे। और इनको खबर ये हो कि ये वक्त गुजर जाते हैं, ये फजलुर रहमान वगैरह जो कर रहे हैं, ये हरकतें इनके गले पड़ जाएगी। अब मैं आपको एक्चुअल ग्राउंड के ऊपर सिचुएशन बताना चाहता हूँ कि मिफ्ता इस्माइल के मुताबिक द इकोनॉमिक सिचुएशन इज गोइंग टू बी वेरी डिफिकल्ट इन कमिंग मंथ्स विद लिक्विड फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स ऑफ द सेंट्रल बैंक लाइकली टू ड्रॉप बिलो द क्रिटिकल लेवल ऑफ 2 बिलियन। यानी पाकिस्तान के मौशी हालात उस नहज पे जा रहे हैं जहाँ पे आइंदा चंद हफ्तों के अंदर पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर $2 अरब से भी नीचे जा सकते हैं। पाकिस्तान हैज़ टू पे $3.7 बिलियन। अब इस हवाले से अगर आपको $3.7 बिलियन जो है वो पे करने हैं, और राइट नाउ आपके जो फॉरेन रिजर्व्स के अंदर $4.1 बिलियन पड़े हुए हैं, तो इसका क्या मतलब है? सॉरी, आपको $4.1 बिलियन पे करने, $4 बिलियन और है,
اس کا مطلب ہے $4.4 بلین آپ کے پاس پڑے ہوئے، $4.1 ملین آپ نے اس حوالے سے کرنے. اور خبر آپ لے لیجئے، یہ جیو نیوز کی خبر ہے کہ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر آج بھی کم ہو گئے ہیں اور اس ہفتے $5.29 کروڑ کی کمی ہوئی ہے، اور مجموعی طور پہ جو اسٹیٹ بینک کے پاس پڑے ہوئے ہیں، جو کمرشل بینکوں کے پاس ہے، $9.3 ارب جو ہیں وہ اس وقت بتائے جا رہے ہیں. اب اس سے آپ ایکچوئل پوزیشن کا اندازہ لگا لیں اور اللہ ماشاءاللہ ہمارے ترجیحات کا. ایک خبر اور لے لیجئے جس سے آپ کو اندازہ ہو پائے گا کہ موجودہ حکومت کے اوپر اعتماد کتنا ہے، موجودہ حکومت گراؤنڈ کے اوپر کھڑی کہاں پہ ہے. خبر یہ ہے کہ پاکستان کو ملنے والی غیر ملکی امداد کے اندر 60% سے زائد کی کمی ریکارڈ کی گئی ہے. یہ بہت بڑی ہے. پاکستان کو رواں مالی سال کے پہلے 10 ماہ میں بیرونی امداد میں $8.12 کروڑ حاصل ہو سکے ہیں، جبکہ گزشتہ مالی سال میں پہلے 10 ماہ میں $13 ارب غیر ملکی امداد ملی تھی. اب آپ کو ابھی بھی سمجھ نہیں آ رہی تو پھر آپ کی مرضی ہے کہ آپ یہ چیزیں کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر لیجئے. اب ایک طرف آپ نے پاکستان کے فارن ریزروز کم ہوتے ہوئے دیکھے ہیں، دوسرے پاکستان کو ملنے والی امداد کم ہوتی ہوئی دیکھی ہے. اب ذرا اس ملک کے اوپر جو حکمران بیٹھے ہوئے ہیں ان کی ترجیحات اور ان کی پسندیدگیاں دیکھیے گا. یہ کل کی تصویر ہے اور ذرا دو ملکوں کے سربراہ ہیں اور ایک ملک کا سربراہ خود ہے، چیزیں ہیں، اور ماشاءاللہ آپ کے ملک کے جو سربراہ ہیں وہ چھتری کے بغیر سفر نہیں کر سکتے چونکہ ان کی آنیاں جانیاں دیکھنے والی ہوتی ہیں. لگ ہی نہیں رہا یہ پاکستان کے، لگ رہا ہے جیسے کسی بہت ہی امیر ملک کے جس کے پاس وافر تعداد میں سے زر مبادلہ کے ذخائر ہیں، جو شاید امریکہ اور بڑی طاقتوں کو بھی اس وقت جو وہ قرض دینے کی صورت میں. اب آتے ہیں اس طرف. اس پورے کرائسس کی وجہ کیا؟ اس پورے کرائسس کی وجہ ہے الیکشن. ذرا اندازہ لگائیے کہ اب نگران حکومتوں کا کام کیا ہے الیکشن کروانا. پنجاب میں زرداری کا بچہ بیٹھا ہوا ہے اور زرداری کا بچہ کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کہہ رہا ہے جی آرمی تنصیبات میں حملے میں ملوث افراد کو مبینہ سہولت کاری پہنچانے پر ایک جج کے خلاف آفیشیل ریفرنس بھیجنے کا فیصلہ. یہ جی وزیر اعلیٰ جو نگران ہے پنجاب کا، اس کی زیر صدارت ایک اجلاس ہوا. یعنی وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم کسی کے اوپر الزام لگا دیں یا ہمیں لگتا ہے کہ یہ شخص ملوث ہے تو بس اس کو ضمانت نہیں ملنی چاہیے، اس کے انسانی حقوق معطل ہو جانے چاہیے. اگر اس کی ضمانت مل رہی ہے تو ہم یہ سمجھیں گے کہ کوئی جج صاحب ہیں وہ مبینہ طور پہ سہولت کاری کر رہے ہیں. اب اس سے اندازہ لگائیے کہ پاکستان کے اسٹیٹ افیئرز کہاں پہ جا رہے ہیں، کن لوگوں سے ہمارا واسطہ پڑ گیا ہے اور پاکستان کے لوگ کیا فیس کر رہے ہیں. یہ آپ اندازہ کیجئے کہ اب اس حوالے سے کوئی یہ تو نہیں کہہ رہا نا کہ آپ جو ہے کسی کو چھوڑ دیں، کم از کم فیئر ٹرائل تو آئین اس کا حق دیتا ہے. آج کچھ ایسی ہی صورتحال ہوئی. شیریں مزاری صاحبہ والا جو کیس ہے وہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ہیں ان کے سامنے پیش ہوا، اور وہاں پہ پاکستان کے جو اٹارنی جنرل منصور عوان ہیں انہوں نے خود یہ مانا کہ یہ کام نہیں ہونا چاہیے تھا، جس پہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب جو ہیں وہ تھوڑے جذباتی بھی ہوئے. انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ وقت گزر جائے گا لیکن یہ دھبا ہمیشہ رہے گا. اس کیمپین سے بھی واقف ہیں جو آئینی عدالتوں کے خلاف جاری ہے. آج بھی جو ہوا وہ پاکستان کے سیاہ باپ کے طور پہ یاد رکھا جائے گا. ان کا ہم ججز ہیں، ہم ٹاک شوز کے اندر نہیں بیٹھ سکتے. اور انہوں نے کہا کہ ایک پوری مہم کے ذریعے پاکستان کی عدلیہ کو اس وقت بے وقت اور بے توقیر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور یہ کون کر سکتا ہے؟ یہ پاکستان میں ہر بندے کو پتا ہے کہ کون اتنی طاقت رکھتا ہے. میرے خیال سے سویلین گورنمنٹ کے بس کی بات یہ نہیں ہوتی، نہ وہ کر سکتے ہیں، اور جب تک ان کو کوئی خاص مدد حاصل نہ ہو تو پاکستان کے ساتھ یہ جو کیا جا رہا ہے یہ آپ کے میرے مستقبل کو سٹیک کے اوپر لگایا جا رہا ہے، اس لیے کہ کل کو ہم دنیا کے اندر ایک بنانا ریپبلک جیسی ہماری وہ تعارف اور پہچان ہو. چلیے اللہ کرے گا انشاءاللہ یہ وقت بھی گزر جائے گا، پاکستانی بہت بڑے بحرانوں سے بھی گزر کے آئے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.